बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की कमर टूट गई है। जहाँ नाज़रीन एक ऐसा दहशतगर्द कमांडर मारा गया है जो कि पूरे बलूचिस्तान में खौफ की अलामत था, जिसके बाद नाज़रीन एक और कड़ा और बड़ा इम्तिहान जो है वो रियासत के लिए खड़ा हो गया है। इस दहशतगर्द के नमाज जनाजा और उसके बाद उसकी जो उसकी फातिहा खानी की तकरीबात हैं, उसमें कौन सी अहम तरीन शख्सियात, हुकूमती शख्सियात पहुंची, इसकी तमाम तर डिटेल और नाज़रीन भारत की जानिब से कुछ फेक वीडियोस जो हैं पाकिस्तानी फ़ौज के हवाले से जारी की गई हैं, इसकी भी डिटेल और इसका जो झूठ है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे कि वो किस तरह से एक नई प्लानिंग कर रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अपनी कुर्बानियों से दहशत गर्दी की कमर तोड़ कर रख दी है। नाज़रीन, इस वक्त BLA और BLF की मरकजी क़यादत जो कि इस वक्त यानी जो सेकंड इन कमान है वो तकरीबन बहुत बड़ी तादाद में मारे जा चुके हैं और जो मरकजी क़यादत है वो अफ़गानिस्तान में छुपी हुई है और कभी कहीं पे उनको भारत की जानिब से पनाह दी जाती है। तो बहरहाल वो कब तक भागेंगे, एक ना एक दिन तो वो डेफिनेटली शिकंजे में आएंगे और सबको इंशाल्लाह जहन्नुम वासिल करने का सिलसिला जारी है। अब नाज़रीन, जो भारत की जानिब से अपने मोहरे मैदान में उतारे गए वो तो सारे के सारे पिट गए। अब उन्होंने क्या काम शुरू किया, उन्होंने पाकिस्तान के बारे में फेक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। अभी उन्होंने एक पहाड़ी इलाके के अंदर पाकिस्तानी फौजी की वर्दी पहना के एक बंदा जो है वो उसको फौजी बनाने की कोशिश की और खालिस नाज़रीन वो मराठी लहजे के अंदर बात कर रहा है और कह रहा है जी कि ये जो आंकड़े चल रहे हैं ये या यानी मतलब जब वो मराठी जुबान में बोलते हैं तो वो जिस तरह की उर्दू बोलते हैं उसी तरह की उर्दू में वो पाकिस्तानी फौज के बारे में बात कर रहे हैं, अपनी हाई कमान के बारे में कि वो हमें जो है वो कोई इज्जत और रिस्पेक्ट नहीं दी जाती, हमारी कुर्बानियों को वो लोग जो है वो कैश करते हैं तो वो इसके वाले कमरों में आराम कर रहे हैं, हम यहाँ पे कुर्बानियाँ दे रहे हैं। यानी फौज के आम फौजी के एक अपने ऑफिसर से बदजन होने को दिखाया गया इसके अंदर। और ये वीडियो साफ तौर पे पता चल रही है कि भारत की जानिब से ये फेक एक न्यूज़ बनाने की कोशिश की गई है, लेकिन वो बुरी तरह से पिटी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कहते हैं कि नकल के लिए अकल की ज़रूरत होती है और इनको ये नहीं पता कि इस तरह से ना तो पाक फौज की ज़ुबान है और ना ही इस तरह का लहजा पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। तो ये इस तरह के जो फेक प्रोपेगेंडा है उसे फैलाने का मतलब आप समझ सकते हैं कि दुश्मन जो है वो इस वक्त बुरी तरह से बौखला चुका है और अब वो इस तरह का जो प्रोपेगेंडा है वो करना चाहता है कि जिस तरह से पाकिस्तानी फौज और उसके बाद ऑफिसर क्लास के दरमियान जो है वो बड़े मामलात ख़राब हैं, तो इस तरह की चीज़ करने की कोशिश की गई है जो कि बुरी तरह से नाकाम हुई है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें एक और बड़ी और अहम खबर है। सुफियान कुर्द के नाम से एक बलूचिस्तान के अंदर BLA का दहशतगर्द और दहशतगर्द कमांडर जो पूरे इलाके के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा बना हुआ था और खौफ की अलामत था, क्योंकि जहाँ पे ये कहता था उस इलाके के अंदर जिस बंदे को अगवा करवाना होता, जिसको मरवाना होता तो ये मरवा देता था। और पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं उसमें पाक जो इदारों के ऊपर हमले करवाने में ये बड़ा पेश और सफ़े अव्वल का आप यूँ कह लें कि ये मतलूब दहशतगर्द था। आपको याद है मैंने आपको बताया था कि बहरूद की जो पहाड़ियाँ हैं, थम का इलाका जो बलूचिस्तान में, वहाँ पे पाक फ़ौज ने अपने SSG कमांडोज को उतारा था और 19 जुलाई की रात को ये ऑपरेशन किया गया। उस ऑपरेशन में ये जो सुफियान कुर्द है ये मारा गया। लेकिन नाज़रीन, जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस जो कि क्वेटा के हैं, उन्होंने एक खुफिया रिपोर्ट जारी की है जिसमें पता चला है कि सुफियान कुर्द जो कि एक सर्टिफाइड दहशतगर्द था, उसकी फातिहा खानी के लिए जो बड़ी तादाद में वहाँ पे लोग गए हैं उसके इलाकों के अंदर, उसमें बहुत सारे सादा लोगों के अलावा जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो भी मौजूद थे और इसके अलावा नाज़रीन उसमें जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो भी मौजूद थे और उसके बाद जो मुकामी अफसरान थे वो भी वहाँ पे पहुँचे। तो नाज़रीन, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये वो लोग हैं जिन्होंने रियासत के साथ वफादारी का
عہد لیا ہوا ہے، جنہوں نے ایک حلف دیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ دہشت گردوں کے نماز جنازوں یا پھر ان کی فاتح خوانی کے لیے وہاں پہ جاتے ہیں، تو ان کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہے۔ اس وقت بلوچستان کی جو محب وطن عوام ہے وہ مطالبہ کری کہ وہ سارے کے سارے افراد جو ان دہشت گردوں کی فاتح خوانی کے لیے گئے ہیں سفیان کرد کی، ان سب کو گرفتار کیا جائے، بشمول وہ عوامی نمائندے ہیں یا کسی بھی طرح سے، کیونکہ اس وقت جو دہشت گردی کا ناسور ہے اس کو ختم کرنے کے لیے دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کا خاتمہ بڑا ضروری ہے۔ اب ان افراد کا وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ بیٹھنا اور دہشت گردوں کے جو لواحقین ہیں ان کے ساتھ ان کا اظہار ہمدردی کرنا اور وہاں پہ جا کے فاتح خوانی کرنا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ یہ دہشت گردی کے روٹس جو ہیں یہ کافی کہاں کہاں تک ہے، اور کون کون سے ان دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں جو ان کو بچا کے رکھتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کل کہ یہ جو BYC کے دہشت، یعنی ان کو بھی دہشت گردی کہا جائے گا نا، جو اپنے آپ کو سیاسی لبادے میں چھپائے ہوئے ہیں اور کر یہ رہے ناظرین کہ جب یہ BLA کے BLF کے دہشت گرد بسوں کو لوٹتے ہیں، لوگوں کا قتل کرتے ہیں، تو اس کے بعد وہ پہاڑوں پہ جانے کے اتنا ٹائم نہیں ہوتا، کیونکہ جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ ان واقعات کے بعد ان ایریاز کو لاک کرتے ہیں اور ان ایریا میں آپریشن کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ BYC کے جو ان کے سہولت کار ہیں یہ ان کو پناہ دے رہے ہوتے ہیں۔ اب اسی طرح سے یہ جتنے بھی لوگ وہاں پہ پہنچے ہیں، جس میں کالجز کے کچھ اساتذہ بھی شامل تھے، تو یہ تمام کے تمام ناظرین اب پتہ چل جانا چاہیے کہ وطن سے محبت کرنے والے اور وطن کے ساتھ غداری کرنے والے کون کون سے لوگ ہیں، کون دہشت گردوں کو سپورٹ فراہم کر رہے ہیں، کون ان دہشت گردوں کی سہولت کاری کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ پاکستان کی مسلح افواج کے اوپر حملے کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ بلوچستان کی ترقی کو آگے بڑھتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتے۔ تو یہ جو ناظرین دہشت گرد ہیں ان کو تو مارا جا رہا ہے، لیکن دہشت گردوں کے سہولت کاروں کے خلاف اور ان کے لیے نرم رویہ رکھنے والوں کے خلاف آپریشن کرنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اس وقت دشمن جو ہے وہ اپنے تمام تر ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے۔ ناظرین بلوچستان اس وقت بہت حد تک دہشت گردی کے چنگل سے نکل چکا ہے، لیکن اب جو یہ چیزیں سامنے آئی ہیں اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی روٹس جو ہیں وہ کہاں کہاں تک پھیلی ہوئی ہیں۔ اگر اس کو مکمل طور پہ کلا کما اس کا نہ کیا گیا تو خدا نخواستہ یہ چیلنجز جو ہے وہ بڑھتے چلے جائیں گے۔ خود بھارت کی جانب سے واضح طور پہ کہا جا رہا ہے کہ جی ہم پاکستان کے اندر دہشت گردی کو اس حد تک جو ہے وہ مضبوط کر چکے ہیں کہ یہ پاکستان کو ہلنے ہی نہیں دیں گے، انہوں نے پاکستان کو جکڑ کے رکھ لیا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کہ پاکستان نے بڑی بڑی دہشت گردوں کی جو ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کو سرحد پار بھی نشانہ بنایا ہے، اور سرحد کے اندر تو جہاں جہاں پہ یہ چھپے ہیں ان کے فٹ پرنٹس بھی ملیں گے اور سارے کے سارے یہ مارے جائیں گے۔ اور ناظرین بعد میں جب یہ لوگ اداروں کی جانب سے ان حرکتوں کی وجہ سے اٹھائے جاتے ہیں، یہ تفتیش کی جاتی ہے، تو نامعلوم لوگوں کے انہوں نے رولے ڈالنے شروع کر دینے ہوتے ہیں۔ تو اصل حقیقت یہ ہے کہ جس طرح سے سفیان کرد مارا گیا اور اس کو اتنے اثر و رسوخ کے لوگ ہیں جو وہاں پہ پہنچے ہیں، تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ روٹس کہاں تک پھیلی ہوئی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو پتہ ہے کہ ابھی 2 دن پہلے جو گرفتاریاں ہوئیں جس میں سردار سرباز خان جو کہ ایک قبیلے کا سربراہ تھا اور اس نے جو یہ ایک خاتون اور مرد کے قتل کا حکم دیا تھا ایک جرگے کے اندر، جرگے کے سردار نے، تو اس کے لیے جس طرح سے وزیر اعلیٰ بلوچستان بڑے رسپیکٹفل لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ یہ سردار صاحب کو بھی گرفتار کیا گیا ہے باوجود پریشر کے، تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اور بعد میں تصویریں بھی وہ دیکھی کہ بڑی اعلیٰ ترین جو میٹنگز ہیں اس کے اندر وہ بندہ موجود تھا، جس سے یوں لگ رہا ہے کہ اس کو بھی کوئی گول مول سا رنگ دے کے تو معاملے کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو بہرحال ناظرین اب جتنے بھی اداروں کے اندر موجود یا پھر کہیں پر بھی موجود ہیں، چاہے ان کا جتنا بھی اثر و رسوخ ہے، ان کو اب ٹھکانے لگانے کا وقت ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو خدا نخواستہ مشکلات بہت زیادہ ملک کے لیے بڑھ سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔